इस्माइली नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। जानशीने हुजूर ताजु शरिया काजी उल कुजात फिल हिंद सैयदी सरकार कायदे मिल्लत क़िबला मदरसा लहु नूरानी मुर्शिद इजाजत हजरत सैयदी सरकार गयास मिल्लत क़िबला मदरसा लहु नूरानी वारिस जुब्बे मौलाए कायनात सैयदी सरकार गुलजार मिल्लत क़िबला मदरसा लहु नूरानी उस्तादिल करीम मनाज़िर अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मुफ्ती अख्तर अली साहब क़िबला दिगर सादात किराम उलमाए ज़बिल एहतराम शोराए इज़ाम हाज़रीन जलसा अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आइए बिला किसी ताखिर के दबो एहतराम के साथ हक़ाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में बावाज़े बुलंद दुरूद पाक का नजराना मिलकर पेश फरमा लें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह पढ़े सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह तेरे कदमों में जो है गैर का मोह क्या देखे तेरे कदमों में जो है पे चढ़े देख के तलवा तेरा आका को नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा और तेरी उसको शफी जो मेरा गौसे है और लाडला बेटा तेरा जो मेरा गौसे है और लाडला बेटा तेरा पढ़े सल्लल्लाहु बुल हवस सुन सीमो जर की बंदगी अच्छी नहीं उनके दर की भीख अच्छी सरवरी अच्छी नहीं जो खुश हो पिया वो रग
नहीं अच्छी लगे जो एक नात भी जो एक नात भी محنت وصول ہو جائے تمام عمر کی محنت وصول ہو جائے پڑھے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ آج ہندوستان کی بڑی بڑی شخصیتیں آج موجود ہیں اللہ تعالیٰ ان اکابرین کے صدقے میں ہماری عمروں میں برکتیں عطا فرمائے مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی کے ساتھ قائم و دائم رکھے اللہ تعالیٰ ان حضرات کے عمروں میں بھی برکتیں عطا فرمائے صحت و تندرستی کے ساتھ زندگی عطا فرمائے ان کا سایہ ہم تمامی غرباء اہل سنت پر تادم حیات قائم و دائم رکھے تضمین بر کلام اعلیٰ حضرت پیش کرتا ہوں اس امید کے ساتھ مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ گل قدس کی وہ بہار ہے کہ جسے کبھی بھی خزاں نہیں کلام اعلیٰ حضرت خاندان اعلیٰ حضرت کے سامنے پڑھنے کا مزہ ہی کچھ ہو سبحان اللہ حضرت دعاؤں سے نوازیں گے میں آغاز کر رہا ہوں پورا مجمع مل کر پڑھے گا انشاءاللہ گل قدس کی وہ بہار ہے کہ جسے کبھی بھی خزاں نہیں وہ مہِ عرب کی ہے روشنی جہاں ظلمتوں کا گمان نہیں بے حجاب دیکھے انہیں کوئی یہ کسی میں تاب و توان نہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی پھول خار سے دور ہے یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھوان ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ پڑھے صلو آوازِ بلند صلو علیہ وآلہ اور جو تیرے سخن میں ہے چاشنی بخدا کسی کے یہاں نہیں اور کہے غیر بھی کہ تیرے سخن میں غلط کا نام و نشان نہیں اے نبی یہ تیرا کلام ہے جو سماعتوں پہ گرا نہیں میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو سوا نہیں میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو سوا نہیں وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں صلو علیہ وآلہ
बाबा से बुलंद पढ़े आप शर्मा तो नहीं रहे, आप बाबा से बुलंद पढ़े सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू। तेरी बारगाह में अर्ज क्या मैं करूं ए मालिक बहरुबर, जो ख्याल दिल में गुजरते हैं बखुदा तू उनसे है बाखबर। कफे दस्ते पाक की मिसल है तेरे सामने सभी खुश को सारे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर सारे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर। मलकों तो मुल्क में कोई शे नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं, सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू पढ़े सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू। और जो किसी से फेर ले वो नजर तू फिरे मारा मारा वो दर बदर, उसे करार नसीब हो न सुकून पाए वो उम्र भर। दो जहां के खैर की है तलब तो चलो दरे शहे दीन पर, क्योंकि खुदा खुदा का ये ठीक है दर नहीं और कोई मफर मफर, खुदा खुदा का बखुदा खुदा का बखुदा समात फरमाए मचल के कह दें सुभान अल्लाह। किसी मालदार की मदह में कभी भी रजा ने न कुछ कहा, किसी मालदार की मदह में कभी भी रजा ने न कुछ कहा, और जो मेरे रजा से कहा गया कि कसीदा लिखो नवाब का, तो सुनो ए कासिम बेनवा के मेरे इमाम ने क्या कहा। Let me
हर नजर कब उठेगी महशर के दिल खौफ से हर कलेजा दहल जाएगा हर नजर कब उठेगी महशर के दिल खौफ से हर कलेजा दहल जाएगा पर ये ना सुन के बंदे का देखेंगे सब थाम कर उनका दामन मच जाएगा पर ये ना सुन के बंदे का देखेंगे सब थाम कर उनका दामन मच जाएगा पीरों मुर्शिद सरकार ताज शरिया इरशाद फरमाते हैं मौज का तेरा चली जाएगी मिलकर पढ़ लें और जरूर आएगा इंशाअल्लाह मौज का तेरा किलम से चली जाएगी रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा अपना बेड़ा भवैसे निकल जाएगा जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा अपना बेड़ा भवैसे निकल जाएगा और रब सलीम को फरमाने वाले मिले वो फरमाने वाले मिले क्यों सताते हैं दिल तुझे वसवसे क्यों सताते हैं दिल तुझे वसवसे पुल से गुजरेंगे हम पुल से गुजरेंगे हम वजद कहते हुए पुल से गुजरेंगे हम वजद कहते हुए वजद कहते हुए वजद कहते हुए वजद कहते हुए पुल से गुजरेंगे हम वजद कहते हुए कौन कहता है पाओ फिसल जाएगा पुल से गुजरेंगे हम वजद कहते हुए कौन कहता है पाओ फिसल जाएगा अख्तरे खस्ता क्यों इतना बेचैन है इसी तर्ज में समाज फरमा ले मिलकर पढ़े इंशाअल्लाह जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए जिंदगी है नबी की नबी के लिए जिंदगी
مرتے ہیں زندگی کے لیے نا سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ ہاں جینا مرنا ہے سب کچھ اور صلح کل نبی کا نہیں سنیو صلح کل نبی کا نہیں سنیو سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے سنی مسلم ہے سچا اور مسلح کے اعلی حضرت پہ قائم رہو انشاءاللہ مسلح کے اعلی حضرت سلامت رکھے مسلح کے مسلح کے اعلی حضرت پہ قائم رہو مسلح کے اعلی حضرت پہ قائم رہو زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے اور اختر قادری خلد میں چل دیا بولے مچل گئے سبحان اللہ اپنی زندگی میں فرما رہے ہیں اختر قادری خلد میں چل دیا ایسے ہی اعلیٰ حضرت نے بھی فرمایا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا بولے مچل گئے سبحان اللہ اختر قادری خلد میں چل دیا بولو اختر یہ کہہ دے خدا جا تجھے بخشا ہے ازہری کے لیے جا تجھے بخشا ہے ازہری کے لیے جا تجھے زندہ باد مفتی اعظم مفتی اعظم کاش محشر میں مجھ سے یہ کہہ دے خدا جا تجھے بخشا ہے ازہری کے لیے جا تجھے بخشا ہے ازہری کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی